वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। आज का खुसूसी प्रोग्राम कराची में हम मौजूद हैं और कराची में भी मैं इस वक्त PID कॉलोनी में मौजूद हूँ। ये इसलिए बड़े पिछले दिनों में मशहूर हो गई क्योंकि 9-0 जो कि कराची में सियासत का हब कहलाता था, पाकिस्तान की एक अहम जमात और कराची की सबसे बड़ी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का सेंटर था, वह नेक्सस था जहाँ से तमाम पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही थी। कुछ ऐसे वाक़यात हुए जिनसे आप सब अच्छी तरीके से वाकिफ हैं कि बड़ी अहम साबित हुई अगस्त की वो शाम, जिसके बाद 9-0 सील कर दिया गया और सवालिया निशान उठने लग गए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मुस्तकबिल के ऊपर। इस वक्त मैं जहाँ पर मौजूद हूँ, ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मुस्तकबिल का ही एक सिरा समझ लीजिए। PIB कॉलोनी में बिल्कुल मेरे उल्टे हाथ पे अगर आप देखें तो फारूक सत्तार साहब का ये घर है, डॉक्टर M फारूक सत्तार, सिरवानी हाउस, और साथ उनका आप नेम प्लेट भी देख सकते हैं। हम आपको दिखाएंगे फारूक सत्तार साहब के घर को ज़रा अगर आप देखें गौर से। हमें ये कहा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अहम लीडर ने कि हम 9-0 ना भी जाएं तो हम डिफेंस नहीं जाएंगे, क्योंकि हम मिडिल क्लास से बिलोंग करने वाली जमात हैं और मिडिल क्लास के इलाकों में ही रहेंगे। पीछे जहाँ से मैं चलकर आई हूँ, ये इसी तरीके से एक गली है। ख़ास तौर पे मैं आपसे इसलिए अपने व्यूअर्स को दिखा रही हूँ कि 9-0 से तो बड़े प्रोग्राम्स हो चुके हैं, मैंने खुद कई दफ़ा वहाँ से प्रोग्राम्स किए। हम चाहते हैं हम आपको दिखाएं अब कि कराची का नया सियासी मंजरनामा कैसे बनता हुआ नजर आ रहा है। बड़ा जब पहली दफ़ा मैं यहाँ पर आई थी तो फ़र्क लगा था 9-0 से। उस वक्त इतनी तादाद में यहाँ लोग भी मौजूद नहीं थे, इतना सिस्टमैटिक था भी नहीं। उस वक्त 1-2 दिन हुए थे। खुद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अफराद परेशान नजर आ रहे थे कि हम अब यहाँ से ऑपरेट कैसे करेंगे, मगर अब हमें यहाँ पे नजर आ रहा है कि एक और 9-0 बन चुका है। आगे जाएं तो कुछ इस तरह से मुख्तलिफ घर हैं जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के ही सपोर्टर्स के ही घर हैं, और हम आज अपना प्रोग्राम आपको यहीं से PIB कॉलोनी से और जो नई मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, उसके सेंटर से दिखाएंगे। और साथ में वो अहम सवालात, बड़े सवालात उठाए गए कि क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन कभी अलग भी हो सकती हैं। इस हवाले से पाक ज़मीन पार्टी और दीगर कुछ पर्टिकुलर एनालिस्ट के बड़े अहम सवालात थे, मगर अब होने वाले वाक़यात से लग ये रहा है कि ये हिस्सा जो है अलग हो चुका है और अताब की नज़र भी हो रहा है। आगे क्या होगा? आर्टिकल 6 अगर सिंध असेंबली तक आया तो किस किस को इसकी खबर थी, और अभी इस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट क्या समझती है कि उनके ताल्लुकात दीगर इदारों के साथ, दीगर जमातों के साथ कैसे हैं। वी विल बी टॉकिंग अबाउट इट। आप भी अपने सवाल भेज सकते हैं ऑन माई फेसबुक पेज और ऑन माई ट्विटर अकाउंट। वक्फा लेते हैं, उसके बाद यहीं से PIB कॉलोनी से फॉर द फर्स्ट टाइम। स्टे ट्यून्ड। एंड वेलकम बैक। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द शो। मोहम्मद हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, रुकन कौमी असेंबली, बड़े अहम लीडर्स दोनों आप मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। आज हम वो तमाम सवाल जो आप भी पूछना चाहते हैं हमें भेज सकते हैं, हम प्रोग्राम में शामिल कर लेंगे। खालिद साहब, हमने कहा कि फ़र्क है मगर लग 9-0 की ही तरह रहा है ये सेटअप, तो अब परमानेंटली आप लोग इधर ही होंगे या उम्मीद है कि 9-0 भी जा सकेंगे? नहीं, उम्मीद तो यही है कि यहाँ पे परमानेंटली नहीं होंगे। वो भी मिडिल क्लास की एक बस्ती थी और ये भी, इसलिए भी आपको एक जैसा लग रहा होगा। और हमारी ख्वाहिश तो यही है कि हमारे जो दफातर हैं मुस्तकिल, इसमें खुर्शीद बेगम सेक्रेटेरिएट समेत, वो हमें वापस दिए जाए। कानूनी तौर पे, आइनी तौर पे, अखलाकी तौर पे वो MQM की प्रॉपर्टीज़ हैं और जायज़ प्रॉपर्टीज़ हैं, लीगल प्रॉपर्टीज़ हैं, तो उनको सील करने का कोई भी कानूनी और अखलाकी और सियासी जवाब नहीं। जबकि उनमें अल्ताफ हुसैन साहब की रहायशगाह भी है वहाँ पर, उनके रिश्तेदारों की भी है, उनकी वालदा के नाम पर हॉल बना हुआ है, तो वो कैसे आप समझते हैं कि आपकी MQM की वो प्रॉपर्टी है जबकि उसमें अल्ताफ हुसैन की ज़ाती प्रॉपर्टी भी है? जी, वो ज़ाती प्रॉपर्टी की बात तो नहीं कर रहा है, लेकिन बहरहाल हमारे लिए एक अलामती तौर पर उसकी हैसियत अभी भी है ना कि बानी जब लाताल्लुक कर दिया आपने तो फिर देखिए हमने लाताल्लुक किया है उस अमल को, उस गुफ्तगू को, उस नारे को कि जो खुद MQM की बुनियादी असास से टकराती थी। और इसलिए अल्ताफ हुसैन साहब से लाताल्लुकी नहीं किया। देखिए बुनियादी तौर पर जब हमने कहा कि ये एक बात समझने की ये है कि एक शख्स जिसने ये पूरी तहरीक बनाई, उससे हम 30-35 साल का हम सब की वाबस्तगी रही, और वो भी वाबस्तगी उसकी जो उसमें शिद्दत थी वो आप सब जानते हैं ना
اسی طریقے سے یہ ملک بھی ہم نے بنایا تھا. اچھا, اور اس سے بھی بڑی وابستگی ہے ہماری. وہی بتا رہا ہوں کی وابستگی ہے اور اس شخصیت کی وابستگی. دیکھیے وہ شخصیت جس نے ہم جیسے مڈل کلاس کے لوگوں کو اسمبلی میں بھیجا, اب اسی کی شاید تربیت ہوگی کہ جب انہوں نے بھی ایک ایسی بات کر دی, ایک ایسا نعرہ لگا دیا جو پاکستان کی حرمت پر جس پہ آنچ آ رہی تھی, تو آپ دیکھیے ایک تنظیم کی حیثیت سے اور ایک قوم کی حیثیت سے ہم نے کیا ہم نے پاکستان کو پریفر کیا, پاکستان کی حرمت پر, کیونکہ انہوں نے خود ہمیں سکھایا تھا کہ ہم اردو بولنے والوں کو اس لیے جمع کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے نظریاتی طور پہ محافظ ہے, وین گارڈز ہے. اتنی اچھی آپ بات کر رہے ہیں, لیکن یہ اس طرح سے آ رہا ہے کہ میں دائیں بھی جا رہا ہوں, میں بائیں بھی جا رہا ہوں, کیونکہ ایک نعرے کی بات نہیں ہے, ایک نعرے کی بات نہیں ہے. الطاف حسین صاحب سے بڑے عرصے سے بہت شدید کرٹیسزم ہو رہا ہے, آپ کی اپنی جماعت کے اندر سے ہو رہا تھا, آپ کی جماعت کے کچھ لوگ الگ ہو گئے, وہ نعرہ تو ایک موقع بن گیا, اس کے علاوہ بہت ساری وجوہات ہیں جو نظر آئی ہمیں. یہ آپ کا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے, ہم بہت سارے, آپ کا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 22 اگست سے پہلے تو یہ سینیریو نہیں تھا نا. ٹھیک. اچھا, بہت ساری چیزوں کو ہم ڈیفینڈ بھی کر رہے تھے, شاید ڈیفینڈ کرنے کے قابل بھی نہ ان کو بھی کر رہے تھے, بتانے کر رہے تھے. لیکن میں جو آپ کو اصل بات بتانا چاہ رہا ہوں یہ تو بتا دیں کیوں کرتے, جو ڈیفینڈ کرنے کے قابل نہیں ہے اس کو ایک بھی شخص کیوں ڈیفینڈ کرے گا. اس کو اس لیے کر رہے تھے, بہت ساری چیزیں. پھر آپ کے پروگرام کی نوعیت اور مدت دونوں اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ میں اس کو پورے سینیریو کو ڈسکس کروں. مگر آپ کو اس کی آگہی ہے کہ ایسی چیزیں جن کو نہیں کرانا چاہیے یا بیک گراؤنڈ کرتے رہے ہیں, بیک گراؤنڈ پتہ ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیے وہ بات جو انہوں نے خود سکھائی کہ اردو بولنے والوں کو اس لیے متحد کیا جا سکے کہ وہ پاکستان کو جانتے ہیں, پاکستان ان کی رگوں میں خون بن کے دوڑتا ہے, کیونکہ پاکستان بچانا ہے اور پاکستان کو اس جگہ لے کے جانا ہے جس مقصد کے لیے پاکستان بنایا گیا. تو جب انہوں نے بھی ایک ایسی بات کی تو ہم نے کیا اسٹینڈ لیا؟ ایسا اسٹینڈ پاکستان میں کوئی سیاسی جماعت, کوئی قوم لیتی رہی ہے. ابھی آپ نے کہا کہ صرف بیان سے لا تعلقی کی ہے, الطاف حسین سے لا تعلقی نہیں. پھر ہم نے اس کے بھی دیکھیے جملے ہمارے یاد ہو نا آپ کو, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی غلطی کا دوبارہ امکانات کو ختم کر دیا جائے. ٹھیک, اس لیے ہم فیصلوں کا سارا اختیار ہم نے پاکستان, کیونکہ پاکستان سے پارٹی کو چلنا ہے تو اختیارات بھی یوں ہوں کیونکہ ہم گراؤنڈ میں موجود ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمیں پتا ہے کہ اس وقت کیا فیصلے کرنے چاہیے, اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا. اگر اس کے بعد لگتا ہے کہ تبدیلی نہیں آنی ہے تو ایک طرح سے جو فیصلہ ایک نعرے کی بنیاد پہ کیا گیا وہ شخصیت سے ہو جاتا ہے. اگر یہ گارنٹی نہیں ملتی ہے کہ یہ معاملات دوسروں کی طرف سے آپ بات کریں, یہ باتیں سے ہم دوبارہ آئیں گے. محمد حسین صاحب, جو اب ذکر خالد مقبول صدیقی صاحب نے تو کہا کہ ہم تربیت ان کی ہے, ہم ابھی بھی عزت سے ہی بات کر رہے ہیں وہ, تو اگر اتنی محبت ہے تو الطاف حسین بار بار کہہ رہے ہیں آپ سے کہ آپ ریزائن کر دیں, تو کیوں نہیں کرتے آپ لوگ سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آج ہم یہاں پر پی آئی بی کی اس گلی میں فاروق ستار بھائی کے گھر کے سامنے پروگرام کر رہے ہیں, اور یہ نوبت آئی ہے 22 اگست کے بعد, ورنہ ہم آج یہ پروگرام 90 کے سامنے بھی کر رہے ہوتے. تو قصوروار کون ہوا اس کا؟ کیونکہ 90 ہمیشہ سے مظلوم اور محکوم لوگوں کا پاور سینٹر رہا ہے. 90 وہاں سے لوگوں کی دسترسی رہی ہے, وہاں سے لوگوں کی یونٹی رہی ہے, وہاں سے لوگوں میں اتحاد رہا ہے. لیکن چونکہ 22 اگست کا جو ایک اقدام ہوا اس کی وجہ سے ہم تمام لوگوں نے جب یہ فیصلہ کیا کہ جی این کیو ایم کو یہاں سے چلایا جائے اور فیصلے یہاں سے ہوں, اور پھر آپ نے دیکھا اسی 22 اگست کی رات سے ہی سارے ہمارے دفاتر سیل کر دیے. مزید بھی کہ اگر اب لندن سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ریزائن کریں تو آپ نہیں کریں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں کی پارٹی کا فیصلہ ہے, یہاں کی پارٹی کا, متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا, رابطہ کمیٹی کے اراکین, تمام ایم این ایز, ایم پی ایز, جو ہائی فورم یہاں پر اویلیبل ہے, اس کا یہ فیصلہ ہے کہ کیونکہ اس وقت ہم بحرانی کیفیت سے گزر رہے ہیں, ہماری جو یونٹی ہے وہ یونٹی ہمیں اس بحران سے نکال کر لے جائے گی. تو ہم یہ جو ہمارے پاس ایک اختیار ہے نکال کے کدھر لے جائے گی, یہ جو دوبارہ اکٹھی ہو جائیں گی لندن اور پاکستان, یہ جو ہمارے پاس جو اختیار ہے عوام کی خدمت کا,
ہم یہ سیٹیں خالی کر کے اپنے مخالفین کو یہ اختیار کیوں دیں؟ ٹھیک، آپ نے وہ ویڈیو کلپ دیکھا جس میں آپ کے بانی کہہ رہے ہیں؟ بالکل میں نے ہم دیکھا، بالکل میں نے دیکھا. تو آپ نے کیا سوچا، کیا جواب دیں گے اگر آپ کو بھی جواب دینا ہو؟ جواب دیتے ہیں ان کو. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم دیکھیں، یہ جو ہم سب لوگوں نے جو الیکشن لڑا، ٹھیک ہے، الطاف بھائی کی سربراہی میں ہم نے الیکشن لڑا تھا نا 2013 کا. ہم نے الیکشن تعلق ہیں 2013 کا جو ہم نے الیکشن لڑا، انہی کی تقاریر کے سائے تلے ہم نے الیکشن لڑا، انہی کے بینر تلے ہم نے لڑا، انہی کی آشیرواد تھی، انہی کے یہ اختیار انہوں نے ہمیں دیا تھا. یہی میرا سوال تھا کہ آپ الیکشن الطاف حسین کی وجہ سے جیتے ہیں یا اپنی وجہ سے جیتے ہیں یا متحدہ قومی موومنٹ کی وجہ سے جیتے ہیں؟ یہ کلیئر ہے بالکل. ہم مجھ سمیت جتنے لوگ بھی ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر یا بلدیاتی امیدواران ہیں، ہم سب کو عوام نے الطاف بھائی کے نام پر ہی ووٹ دیے. کیا اخلاقی جواز ہے کہ آپ اسمبلیز میں بیٹھیں جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈیزائن؟ میں وہی بات کہہ رہا ہوں نا. دیکھیں 22 اگست کے بعد جب 23 اگست کو میں پریس کانفرنس کی، اس کے بعد پوری رابطہ کمیٹی بیٹھی، ہم سب نے یہ فیصلہ کیا. اب یہاں کی رابطہ کمیٹی کا، پارلیمنٹیرین کا، سب کا جو ایک ہائر فورم ہے، اس کا یہ فیصلہ ہے کہ ہمیں استعفیٰ نہیں دینا چاہیے. دیکھیے ایک بات یہ ہے نا، ایک بات اور بھی طے ہوئی کہ یہ سب جتنے اسمبلی میں نمائندے ہیں یہ سب الطاف حسین کے نمائندے ہیں. نہیں، بات یہ نہیں ہے. دیکھیے نہیں، بات یہ ہے کہ صحیح ہے، ایک پارٹی کا ایک نظریہ تھا، لیکن وہ نعرہ جو ووٹ ان کے نام پہ پڑ رہا ہو یا ایم کیو ایم کے نام پہ پڑ رہا ہو، وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ تھا نا. پاکستان مرد آباد کے بعد کی صورتحال مختلف ہے. دوسری بات یہ کہ اس دن طے یہ ہوا 23 تاریخ کو کہ فیصلے یہاں سے ہوں گے. اگر وہ طے نہیں ہوتا تو اس فیصلے پہ عمل درآمد کر لیا جاتا جو وہاں سے آیا ہے. اگر آپ دوبارہ فرض کریں ابھی الیکشن میں چلے جائیں، پی ایس پی کہہ دیا ہم کسی کو کھڑا نہیں کریں گے، وہ کھڑا بھی کریں تو اس سے کتنا فرق پڑے گا یہ ہمیں نہیں پتا، یہ الیکشن میں جا کے پتا چل سکتا ہے. لیکن اور کس جماعت سے آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کسی سے نہیں ہے؟ ایک اور بات یہ ہے کہ استعفے ہم دیں شاید، ٹھیک ہے، شاید دیں. وہ تو خٹک صاحب کے معاملے میں آپ نے کہا کہ خٹک صاحب کے معاملے پہ نہیں، ہم نے 1 سال پہلے بھی استعفے دیے تھے نا. ٹھیک، اور کچھ وجوہات کی بنیاد پہ دیے تھے، اپنے لاپتہ ساتھیوں کی بنیاد پہ دیے تھے. ہمارے جو ماورا عدالت قتل ہوئے ہیں شہید ساتھی، ان کی بنیاد پر دیے تھے. جو ہزاروں ہزار کارکنان بغیر مقدمے کی جیل میں ہیں، ان کی بنیاد پہ دیے تھے. دیکھیے وہ حالات تبدیل نہیں ہوئے. 1 سال تک ہم نے انتظار کر لیا. اگر اب ہم استعفے دیں گے تو انہی وجوہات کی بنیاد پہ دیں گے، فرمائش پہ نہیں دیں گے. ٹھیک ہے، یہ بڑی اہم بات ہے. آپ نے کہا یہ آپ نے پہلے بھی بات کی، خٹک صاحب کی گرفتاری پہ بھی بڑا سخت قسم کا رد عمل آیا. خٹک صاحب کی گرفتاری پہ نہیں تھا وہ، ہم نے اس دن ہمیں یہ موقع ملا تھا دوبارہ کہ وہ جن وجوہات کی بنیاد پر ہم نے استعفے پہلے دیے تھے 1 سال پہلے، وہ وجوہات آج بھی موجود ہیں. آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ کیونکہ آپ نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا تو اب پولیس اور دیگر ادارے اپنا کام چھوڑ دیں؟ اگر کہیں سے اسلحہ مل رہا ہے اور کوئی کنیکشن مل رہا ہے تو آپ سوال نہ کریں، اگر کسی پہ شک ہے تو اس کو پکڑے نہ. یہ بھی نہیں کہا. کیوں آپ کو لگے رہا ہے کہ اب آپ سے الگ قسم کا سلوک ہونا چاہیے؟ اب آپ بتائیے، اگر اس ملک میں آج جمہوریت ہے تو ملک میں آئین و قانون کی بالادستی ہوگی نا. ٹھیک، آئین و قانون کی کوئی بھی شق یا اس کی تشریح یہ بنتی ہے کہ آپ کچھ لوگوں کو اغوا کر لیں جو چاہے مجرم بھی ہو، اور پھر ان کے گھر والوں سمیت آئین و قانون سے تعلق رکھنے والے اداروں کو بھی پتہ نہ ہو. 100 کے قریب تو ادارے کہتے ہیں کہ ہم نے آپ سے لسٹ مانگی ہے کئی دفعہ، اور اس میں کسی کو انویسٹیگیٹ بھی کیا ہے تو وہ معاملہ آگے یا آپ کی طرف سے مدد نہیں آتی یا پھر اندرون خانہ پتہ چلتا ہے کہ وہ یا تو غائب نہیں ہیں یا کسی وجہ سے گئے ہوئے ہیں. وہ ایک پوری اس کے اوپر ایکسپلین کرتے ہیں. وہ لسٹ آپ مجھے کیوں نہیں دے دیتے؟ آپ مجھے دے دیں، میں اس کی خود ریسرچ. جناب پریس کو پریس کو تو 50 دفعہ دیا ہے تو آپ تک بھی پہنچ گئی ہوگی، دوبارہ دینے میں کچھ آر نہیں، آپ ابھی دے دیں گے. اس کے علاوہ وہ ساری جتنے ہمارے لوگ گرفتار ہوتے ہیں، گرفتاری کے بعد لاپتہ کر دیے جاتے ہیں، ان کی ایک پٹیشن ہے ہائی کورٹ میں لگی ہوئی ہیں. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم کسی میڈیا پہ کہہ رہے ہیں یا خالی پریس، یعنی اگر ہم نے ہمارا آدمی ریلیز دے رہے ہیں وہ انڈر گراؤنڈ چلا گیا ہو تو اس کے والدین اور ہم مل کر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں اس کی پٹیشن دائر کریں گے. ابھی آپ کو کیسے یہ شورٹی ہے کہ یہ لوگ جن کی لسٹ ہے یہ سب آپ کے ساتھی ہیں اور ان کے لندن کے ساتھ نہیں ہیں؟ وہ تو اللہ، وہ انسان تو ہے نا سر، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ کو شورٹی تو نہیں ہے کہ یہ تمام شورٹی کی ضرورت کیا ہے؟
श्योरिटी की हमें जरूरत क्या है? नहीं, अगर आपने लाताल्लुक कर दिया अपने आप को, तो यार बेगुनाह लोगों को मरने दें। तो फिर PSP हो या कोई भी जमात हो, PTI, जो लोग MQM के, जिस वक्त MQM के थे गिरफ्तार हुए हैं, वो हमारी जिम्मेदारी है ना, वो खुद ऐलान कर दें। ठीक, हम आपके नहीं है, हम कहीं और से करा रहे हैं, आप मेहरबानी करें, हमारे लिए आवाज ना उठाए तो ना उठाएंगे। तो अब हम ये समझें, हाँ, बहुत सारे ऐसे लोग जो कि लापता थे, ठीक, वो माशाल्लाह PSP के ऑफिस से बरामद तो हुए हैं। जिसको वो डिनाई करते हैं। मैंने कई दफा पूछा मुस्तफा कमाल साहब से, वो कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, नाम बताएं। नाम है ना यार, नाम है, हमने तो हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके नाम भी बताए हैं। और वो आप कह रहे हैं वो वहां से बरामद हो गए, जबकि अब आर्मी चीफ की भी कैटेगोरिकल स्टेटमेंट आई है अकॉर्डिंग टू न्यूज। वो लोग जो उन्होंने भी की पुष्ट बनाई नहीं, आप फिर बार बार ये बात नहीं, उन्होंने दो बातें बड़ी अहम की हैं। उन्होंने कहा है कि ना हमने ये हिदायत दी है, ठीक, कि किसी की सपोर्ट की जाए या किसी को निशाना बनाया जाए, लेकिन इसके बावजूद हम इसकी तहकीकात कर लेंगे ना। तो हो सकता है निचली सतह पे कुछ ऐसी चीजें हो, मैं सिर्फ ये पुलिस की तरफ जाने से भी हो सकती है, जिनको जाहिर है वो हिदायत नहीं देते, ठीक, लेकिन रियासत की जिम्मेदारी है ना, ठीक, सिर्फ MQM के कारकुन नहीं, राइट, कोई भी शख्स पाकिस्तानी अगर अगवा हो रहा है, लापता हो रहा है, दौरान हिरासत मारा जा रहा है, तो रियासत की जिम्मेदारी है उसको पता लगा। जिस वक्त एक अहम सवाल पहले आपसे फिर आपसे, जिस वक्त आर्टिकल 6 का मुतालबा किया गया सिंध असेंबली में, आपको पता थी ये बात? नहीं, देखिए पर्सनली एक्चुअली नहीं पता थी, मैं एक्चुअली आपको पता ही नहीं था? मैं इस्लाम, फिर आपको पता नहीं, था? मुझे भी आप दोनों को नहीं पता था? नहीं, लेकिन मैं बात कर दूं कि मैं तो खैर इस्लामाबाद में था, वहाँ के सेशन में लेकिन था। डिस्कशंस तो होती होंगी, ये बड़ी बात है। आप कह रहे हैं बानी, मुझे आप कहने देंगे तो मैं आपको ठीक। एक्सप्लेन करूंगा कि आर्टिकल 6 पर MQM का जो उसूली मौक़िफ़ है, उसका इजहार उस दिन नेशनल सूबाई असेंबली में नहीं हुआ है। ये हमारी गफलत भी थी, हमारा जुर्म भी कह लें, तो हमारी जानिब से जुल्म। आपको नहीं पता था? तो अगर मैं कहूँ कि फारूक सत्तार साहब को भी नहीं पता था? मुझे कहने दीजिए ना, पता था कि मैं तो भी ये जानना चाह रही हूँ किसको अगर पता था कि अगर पता था भी ना, जब भी हम मुजरिम हैं, अगर हमें पता नहीं भी था ना, नहीं भी था कि हम राबता कमेटी के मेंबर हैं, हमें पता किसके मुजरिम हैं आप? हम मुजरिम हैं इस बात के कि अगर कोई भी चीज़ गलत होगी और हम जिम्मेदार हैं, हमसे सरफे नजर हुई हो या हमारे इल्म में ना भी हो, तो भी हम मुजरिम हैं। किसी भी फारूक सत्तार भी मुजरिम है? वो भी है, क्योंकि अगर उनके इल्म में भी नहीं था तो गलती तो MQM से हुई है। देखिए, हम इंडिविजुअल्स नहीं कहेंगे कि इनसे हुई है, इनसे नहीं हुई है। कैसे होगी ये? कैसी जमात के पता ही आपको नहीं है? आपने वहाँ पे तकरीर कर दी असेंबली में जाकर, आपके मेंबर ने पढ़ दी वो रेजोल्यूशन, कैसे पता कैसे नहीं चला? ये पता लगा, हमें से बहुत से लोगों को पता लगा होगा, कुछ चीजें दो अफराद को पता था। वजह बताओ, हमने पूछा था। नाम बता दिया, मैं बताऊं? नहीं, 2 अफराद को नहीं। वो ये है कि जो चीज तय थी, ठीक है, असेंबली इजाजत नहीं ब्रेक लेने की बात को मुकम्मल होने दीजिए कि जो दूसरी जमातों ने करारदादें पेश की थी, ये उसके साथ क्लिप कर दी गई। तो वो अल्फाज जो कि दूसरे जमातों के करारदाद में थी, वो मुश्तरका होकर हमारी करारदाद का हिस्सा बन गई। इसमें हमारी जानिब से जो एहतियात होनी थी वो नहीं हुई। अच्छा, वजह बस ये तो आप नहीं चाहते आर्टिकल 6 लगे? किसी पे भी नहीं, अल्ताफ हुसैन भी नहीं बोल रहे हैं। हम तो आर्टिकल 6 पे लगने पे ही कि कुछ ऐसे लोग जिनकी ख्वाहिश हो, जिनका मुतालबा हो, और आप लगा दें। उसके जो अल्फाज हैं, ऐसा नहीं हो सकता, ये सिलेक्टिव नहीं हो सकती कि एक पे लगे और एक पे ना लगे। हम तो जरदारी साहब पे भी नहीं चाहते हैं आर्टिकल 6, शरीफ साहब पे भी नहीं चाहते हैं, हम तो इमरान खान पे भी नहीं चाहते हैं। कि इस बात के ऊपर आपके साथ खड़े हैं बिलाल भुट्टो जरदारी। बट ठीक है, क्विक ब्रेक, उसके बाद बात करेंगे। फारूक सत्तार साहब के घर के बाहर से लाइव प्रोग्राम आप वहाँ देख रहे हैं। कीप वॉचिंग ट्राइम्स पर। एंड वेलकम बैक। VIP कॉलोनी से हमारा प्रोग्राम। खालिद मकबूल सदीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मोहम्मद हुसैन साहब मौजूद हैं, मगर कुछ अफराद यहाँ पर जमा हैं जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के ही सपोर्टर्स हैं। हम उनसे भी कुछ सवालात करेंगे और जानना चाहेंगे कि सब उन्हें कैसा महसूस हो रहा है। अगर आप मेरे सवाल का जवाब दें अगर सर, कि जनरल परसेप्शन ये है, बना हुआ एक ख्याल ये है कि किसी ने भी इस बात को पसंद नहीं किया कि मुर्दाबाद का नारा लगाया जाए। आपके ख्याल से ये नारा के हवाले से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का एक आम आदमी क्या सोचता है, आम वर्कर? मैं पहले अपनी भी राय देता हूँ और आम पब्लिक की भी मैं राय देता हूँ। पब्लिक ये चाहती कि ये नारा नहीं लगाना चाहिए।
और मेरी राय ये है कि 21 अगस्त के बाद 22 अगस्त आनी ही नहीं चाहिए थी, 23 और 24 अगस्त आ जाती मैच, 22 अगस्त आनी नहीं चाहिए थी। ओके, दिन सूरज नहीं इतना आप स्ट्रांगली फील करते हैं कि नारा नहीं लगाना चाहिए था। चलिए ठीक है, आपके ये खातून भी अगर इनसे भी मैं बात करना चाहूँ कि मोस्टली हमने देखा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की खवातीन बड़ी एक्टिव भी हैं और बाहर निकल के बात भी करती हैं, मगर उस दिन खवातीन बाहर निकल गई और मीडिया हाउसेस पे भी उन्होंने जाके हमला किया। आपके ख्याल से इससे कोई सबक सीखा है कि हर बात नहीं सुननी चाहिए? मेरे ख्याल में इस बात का साथ नहीं देना चाहिए था, क्योंकि हम सब इसके मतलब अगेंस्ट है, ये नारा नहीं होना चाहिए था। सब मुत्तफिक हैं इसके ऊपर? जी जी, हम सब मुत्तफिक हैं। ठीक, और जो आपके साथ खातून है कि उनसे भी मैं पूछूं या आप ही मुझे सवाल से जवाब देना चाहें, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क्या वजह है कि वोट जो है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को ही डालते हैं लोग कराची में? इसकी क्या वजह है? ये एक बहुत बड़ी वजह है, महाजिर भी है और मिडिल क्लास की जमात है, ठीक है, सब उसको सपोर्ट करते हैं और इंशाल्लाह और जो हुआ 22 अगस्त को नहीं होना चाहिए था और इंशाल्लाह हम अगर हुसैन भाई यहाँ बैठे हैं, ये दोबारा इलेक्शन में जाएं और अल्ताफ हुसैन के बगैर जाएं तो आप इनको वोट डालेंगी? बिल्कुल डालेंगे इंशाल्लाह, आप सब लोग डालेंगे? बिल्कुल डालेंगे। फिर तो तालियां बजा के बताएं कौन वोट डालेंगे। फिर क्या डर है? फिर करें आप रिजाइन और आ जाएं दोबारा इलेक्शन में? पर ये मैं आपको बताऊं, देखिए मैं उन लोगों में से हूं जिसने 1992 में भी अल्ताफ भाई के कहने पर इस्तीफा दिया। ठीक, 3 दफा मैं इस्तीफा उनके कहने पर दे चुका हूं। सही। उस वक्त उनके कहने पे जो इस्तीफा दिया, यहाँ की जो हमारी लोकल जो लीडरशिप थी उसका फैसला होता था, अल्ताफ भाई इसकी तौसीक करते थे ठीक, और उसके बाद वो ग्राउंड पर इम्प्लीमेंट होता था। इस दफा जो यहाँ की लीडरशिप थी उसने फैसला किया कि हालात ऐसे नहीं हैं, हमें मुखालफिन के लिए ग्राउंड खुला नहीं छोड़ना चाहिए। हमने दिसंबर में बल्दियाती इलेक्शन लड़े, 7-8 महीने मुखालफिन ने उस ग्राउंड को खुला रखने के लिए उन इलेक्शन को नहीं होने दिया, तो हम ये MNA MPA की सीटों से इस्तीफा देकर ये ग्राउंड क्यों खुला छोड़ दें? कराची पिछले 8 साल के अंदर तबाह बर्बाद कर दिया गया है, सड़कें वीरान हो गई हैं, टूट फूट का शिकार हैं। जो शहर की हालत है आपने भी और बहुत सारे चैनल्स ने दिखाया है। तो ये यहाँ की मकामी क़यादत ने जब ये फैसला किया कि हमें इस्तीफा नहीं देना चाहिए, दूसरों के लिए ग्राउंड खुला नहीं छोड़ना चाहिए और आवाम को इन हालात में हमें इम्तिहान में नहीं डालना चाहिए, ठीक है, ताकि हुकूमत अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके तो ये मुतालबा गलत है कि आप इस्तीफा दें? समझते हैं लंदन का मुकाबला मुतालबा ही गलत है। जो यहाँ की लीडरशिप ने फैसला किया है उसका फैसला तमाम लोगों ने गलत है। ये नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि तमाम लोगों ने उस फैसले को माना है, यहाँ के फैसले को। ठीक, एक बात नबूल सिद्दीकी साहब भी हमने देखा, आमिर खान साहब अंदर बैठे रहे, फारूक सिद्दीकी साहब भी, और हमारी रिक्वेस्ट है कि वो भी अगर आ सके हमारे प्रोग्राम में जरूर शामिल हो। एक वक्त था जब आमिर खान साहब दूसरी तरफ थे, आप लोग बार बार जब PSP का जिक्र होता है, अभी भी आपने हकीकी का जिक्र किया, उस तरफ से बड़ी शदीद मुखालफत थी, आज वो इधर बैठे हैं। क्या ऐसा हो सकता है, जैसे खबरें आ रही हैं कि आपको PSP को मिला दिया जाए? वो भी उनका भी इख्तिलाफ है, आपका लगता है ये हो सकता है, तो फिर वो भी हो सकता है? कोई फिक्स मैच नहीं हो सकता, मतलब एस्टैब्लिशमेंट नहीं करा सकती हिदायत पर या दबाव पर शायद ना हो पाए, कभी भी नहीं हो पाएगा। कोई दबाव है इस वक्त? नहीं, हम पे तो दबाव नहीं इस तरह का। हालात तब्दील होंगे, रवैये तब्दील होंगे। देखिए जो लोग बाद में शामिल हुए हैं ना, उन्होंने भी आकर जो मुतासरीन थे, शहदा की फैमिली थी, MKM के आम कारकुनान थे, उनसे दिल की गहराइयों से माफी मांगी है। ठीक, तो ये फैसला हुआ और इसने बहुत टाइम लिया। आप कह रहे हैं कि मुस्तफा कमाल और रजा हारून साहब आए और माफी मांगे? तो नहीं, मैं ये मुतालबाजी नहीं कर रहा हूँ कि माफी मांगे। किस बात की माफी मांगे? वो तो वही कह रहे हैं जो आप। मैंने तो नहीं बोला ना माफी मांगे। ऐसा हो सकता है? लेकिन मैं तो ये नहीं बोल रहा, मैंने कहा उन्होंने माफी मांगी। तो इनके लिए मुतालबा नहीं, ये हालात तब्दील होंगे। इनको खुद अगर इदराक होगा कि जो कुछ उन्होंने किया है वो गलत था और ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या गलत किया उन्होंने? इन्होंने आकर
किसी उसूली मौक़िफ़ की बुनियाद पर नहीं, बल्कि तो वो कहते हैं उनको शक है कि अल्ताफ हुसैन रॉ के एजेंट हैं। हाँ। वो एक मीटिंग का जिक्र करते हैं, वो कहते हैं कि हमें लगता है कि उनको इलाज कराने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से वो जो मैसेजेस देते हैं। सर, दोनों बातें 22 अगस्त को काफ़ी हद तक सही नज़र नहीं होती हुई नजर आई आपको, वो जो कह रहे थे? नहीं, हमारा कहना ये है कि वो अस खुद कर रहे होते और किसी दबाव के तहत नहीं कर रहे होते तो इस बात को सुना भी जा सकता था। तो आपको क्योंकि वो एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे करें आपके मुताबिक ये बहरहाल एक तासुर मौजूद है और उस तासुर का दूर होना भी ज़रूरी है। मैं इस इम्कान को ना रद्द कर रहा हूँ, ना उस पर कह रहा हूँ कि वो आ जाएंगे या कभी भी नहीं आ सकते, या इंडिविजुअल अफराद जो होते हैं वो तब्दील होते आते भी रहे हैं, लेकिन ये बहरहाल लोटा पार्टी नहीं है कि एक बार आए एक बार चले गए। लोग अपनी पार्टियों में 4-4 पार्टियां बदल के दोबारा आ जाते हैं। तो हो सकता है ऐसा? ये तो हालात और वक्त बताएगा। तो क्या ऐसा भी हो सकता है कि किसी वक्त आप लंदन के साथ भी दोबारा मिल जाए? देखिए, पाकिस्तान की सियासत में जो कि उसूल की बुनियाद पर बाज़ औक़ात नहीं होती, वहाँ तो ये सिलसिला चल रहा होता है। अगर उसूल की बुनियाद पर इस तरह के कोई मौक़े आए और वो अवाम के और यहाँ के वोटर्स के वसीतर मफादात में पूरे उतरते हों, तो उस वक्त की जो भी क़यादत होगी MQM की, उसको फैसला करने का हक होगा वो किस तरह करती है। ठीक, आपने बड़ा ओपन एंडेड जवाब दिया है, लेकिन उसमें समझा जा सकता है कि क्या कह रहे हैं। वक्फा लेंगे, उसके बाद फारूक सत्तार साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। कीप वाचिंग टाइम्स ऑफ इंडिया। वेलकम बैक। फारूक सत्तार साहब की रहायशगाह के बाहर से आज हमने प्रोग्राम किया। हम आपको दिखाना चाहते थे कि नया 90 कैसा है, और फारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आप PIB तशरीफ लाए, जो हमारा आरजी मरकज़ है। प्रोग्राम तो तकरीबन आपने किया है, अब मैं हाजिर हूँ। हम चाह रहे थे कि हम इसके साथ साथ थोड़ा वॉक भी करते हैं और आवाम को दिखाते हैं कि अब आप यहाँ से ऑपरेट करें। कैसा, क्या चैलेंजेस क्या हैं आपको? अभी ये भी खबरें हैं कि शायद इस्तीफों का भी कह सकते हैं, कहा भी, क्या मामलात अभी भी मुश्किलात में गिरे हुए हैं? देखिए, सबसे पहले तो ये एक आरजी मरकज़ है। ये PIB की एक अहमियत ज़रूर है। पाकिस्तान की तारीख में भी ये पहली महाजरों की बस्ती थी। जब सिंध के पहले वज़ीर आला पीर इलाही बख्श साहब ने ये ज़मीन एक सोसाइटी बनाकर महाजरों को दी थी और यहाँ महाजर आबाद हुए थे। और इसके अतराफ में सरकारी क्वार्टर्स भी हैं, मार्टन क्वार्टर, जहांगीर रोड क्वार्टर। तो ये इसकी स्टोरी जब कराची कैपिटल होता था। एनी हाउ, MQM में भी PIB का एक रोल रहा है। हम फिर PIB में आ गए। ये एक मॉडेस्ट और निचले मुतवसत तबके की आबादी है। तो यहाँ से एक पूरी तहरीक को, एक पूरी तंजीम को चलाना इतना आसान नहीं है। हम चाहते हैं कि खुर्शीद मेमोरियल हॉल हमें कम से कम मिल जाए, जहाँ हमारे सारे शोबे हाउस थे, और उसी से अंदाजा हुआ कि हमें स्पेस मिल रही है, अपॉर्चुनिटी मिल रही है। फिर दूसरा, जो बेगुनाह सियासी कारकुनान को सियासी आज़ादी दी जाए, पाबंदी ना हो, और वो भी आज़ाद फिजा में सांस ले सके, शक की बुनियाद पर गिरफ्तार ना हो। जो गैर मतलूब है वो मतलूब हो जाए, मतलूब गैर मतलूब, ये मामले अब हल हो जाने चाहिए। और उसमें गुलफराज खटक भाई की जो गिरफ्तारी है 22 अगस्त की FIR को लेकर, तो फिर उसमें तो मैं भी नामजद हूँ। तो हमने ये भी देखी, एक बड़ी रुकावट है। ये तय करना होगा कि जब गुलफराज खटक अपने सर को थामे हुए बैठा हुआ था, जब वहाँ 22 अगस्त को नारे लगे थे, हमने एक आवाज होकर मुस्तरद किया। 23 अगस्त से वो हमारे साथ है। तो मेरे ख्याल में फिर ये सोचना होगा कि हमें 22 अगस्त में ना धकेला जाए, हमें जबरदस्ती हमारा लन्ना से ताल्लुक ना जोड़ा जाए। हमने कहा है कि हम कतई ताल्लुक हैं तो कतई ताल्लुक हैं। तो इस वक्त जो वॉल चॉकिंग भी हो रही है, कुछ ने कहा कि वो वासिफ जलील साहब करा रहे हैं, कौन करा रहा है? देखिए, ये एक तो अखलाकी जिम्मेदारी भी है कि वॉल चॉकिंग किस तरह की होनी चाहिए। जो करा रहा है उसे ओन भी करना चाहिए, और अगर वो कहता है कि वो नहीं करा रहा, तो ये हमारे इंतजामी इदारों का, हमारे कानून नाफिज करने वालों की भी फर्ज है कि एक मरतबा इन लोगों को भी बेनकाब करें। इस तरह के नारे जिनसे लोगों में बिलावजह खौफ और हिरास पैदा हो और थ्रेट परसेप्शंस में इजाफा हो। और हमने वैसे भी कहा हुआ है कि ये हमारा मरकज भी गैर महफूज है, जिस तरह खुर्शीद मेमोरियल हॉल या 90 गैर महफूज था। वहाँ मस्जिद में से 6 दहशतगर्द पकड़े गए थे। हमें तो खुद क्राइसिस मैनेजमेंट सेल वालों ने कहा था कि आप अपनी सिक्योरिटी को बेहतर बनाएं। वहाँ 28 पुलिस के एहलकार थे, 4 मोबाइलें थी। यहाँ एक मोबाइल भी नहीं है। पुलिस के एहलकार भी एक इस कोने में बैठा है, एक इस कोने में बैठा है। और मुझे नजर नहीं आया था जब मैं आई थी, और आपने खत भी लिखा। लेकिन सर, अभी तो इतनी बड़ी तादाद में असलहा मिल गया
اور 90 کے قریب سے مل گیا اور سنا ہے کہ ابھی بڑا اور اسلحوں کے ڈپو ملنے والے ہیں. یہ پھر کیسے محفوظ ہوگا یہ شہر اگر اتنی بڑی بڑی تعداد میں اسلحہ اور سیاسی جماعتوں کی نالج میں بھی رہا ہے؟ دیکھیں اس میں اگر مثبت کوئی کوشش ہوگی امن قائم کرنے کے لیے، چاہے اسلحے کی برآمدگی ہو، بازیابی ہو، ہم اس کو سپورٹ کریں گے. اور ہم نے تو لا تعلقی کا اظہار کیا ہے کہ ہمارے نہ علم میں ہو سکتا ہے، نہ ہمارے فہم میں ہو سکتا ہے، نہ ہم یہ اس بارے میں کوئی جانکاری رکھتے ہیں. ہاں اگر ہمیں عوام سے رائے لینی ہے جو عزیز آباد 90 کے اطراف میں، تو ہم اپنے یو سی چیئرمین کے ذریعے، اپنے یو سی کے جو ہمارے کارکنان ہیں ان کے ذریعے سے ہم معلومات فراہم کر سکتے ہیں کہ گزشتہ 1 سال 2 سال، کوئی کہتا ہے اخبار 2011-12 کا تھا جس میں وہ اسلحہ لپٹا ہوا تھا، کوئی کہتا ہے کہ 2015 کا تھا. عجیب معمہ ہے. دیکھیں جو لوگ تو تھا اور کئی سال پرانا، دیکھیں ہم تو چیلنج ہی نہیں کر رہے نا، ہم تو اس کی ٹیکنیکلٹیز میں نہیں جا رہے ہیں، لیکن اداروں کا قانون نافذ کرنے والے ادارہ اور پولیس نے یہ کلیم کیا ہے. یہ حکومت اور پولیس کی کریڈیبلٹی کا بھی سوال ہے، کیونکہ ماضی میں بھی بہت اسلحہ نکلا ہے. آپ کو بالکل کوئی نالج نہیں تھی کیونکہ نبی قبول صاحب نے کہا کہ اگر آپ تھوڑی سی مدد کریں تو بہت سارا اور اسلحہ پکڑا جائے. مجھے جانے دیں، میں عزیز آباد جاتا ہوں، میں ہر گھر میں جاؤں گا اور اللہ رسول کا واسطہ دوں گا، ہاتھ میں قرآن دے دوں گا کہ بھائی اگر آپ کے علم میں کچھ ہے تو بتائیے. اچھا پھر دیکھیں اس کا مطلب 11 مارچ کو جو 90 پر ریڈ ہوئی تھی تو اس وقت بھی 120 لوگوں کو لے گئے، ان سے انٹروگیشن کی تھی جو 90 کے اندر تھے، اس کے پڑوس میں تھے، اطراف میں تھے. اس کا مطلب اس وقت بھی یہ نہیں معلوم ہوتا کہ کوئی اسلحہ ایسا وہاں ہو سکتا ہے. اگر پھر 2015 میں کیا 11 مارچ کے بعد وہاں پر یہ اسلحہ ہے؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں، مجھے اس کی تفصیل میں نہ جانے دیں. میرا کوآپریشن اور سپورٹ چاہیے تو میں ہم عزیز آباد کے اہل محلہ سے ہم دلا سکتے ہیں اور ہم ان سے معلوم کریں گے اور ہم ان کو ساتھ بٹھا دیں گے. میں یہ دیکھ رہی ہوں فاروق صاحب کہ جو مسائل آپ مجھے پچھلے سال بتا رہے تھے یا 22 اگست سے پہلے بتا رہے تھے، آپ مجھے آج بھی وہی مسائل بتا رہے ہیں. تو مسئلہ کیا ہے کہ آپ کے ارتقاء میں تھوڑا سا سلو موشن ہے کہ آپ کلیئرلی ڈیٹیچ نہیں کر پا رہے ہیں اپنے آپ کو، یا معاملات دوسری طرف نہیں سنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں متحدہ کراچی کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، پاکستان کی واحد جماعت جو کہ متوسط اور نچلے طبقے سے لوگوں کو اوپر لاتی ہے، جو کہ جاگیرداری نظام کو اور موروثی سیاست کو ختم کرنا جو کہ سیکولر ہے، جس نے کراچی میں شیعہ سنی فسادات ختم کرائی. یہ محرم الحرام کا مہینہ ہے. آج بھی ہماری کوششیں آپ کو نظر آئیں گی جو ہم نے عزاداری کے لیے، عزاداروں کے لیے جو ہماری جو محرم کے تقدس اور احترام کو قائم کرنے، یہ سارے کریڈینشلز ہمارے اسٹیبلشڈ ہیں. اب اس کے بعد سوال ہے ہماری پولیٹیکل انگیجمنٹ کہاں ہے؟ مراد علی شاہ ہمیں بلائیں اور بیٹار ہم سے کہیں ہمیں تعاون کرو، تو پھر ہم علاقے میں جاتے ہیں، ہم پڑوسیوں سے لوگوں سے کہتے ہیں، پورے کراچی میں ہم یہ کہتے ہیں. اور ہم نے تو کہا ہے کہ پولیٹیکل انگیجمنٹ اور پولیٹیکل اونرشپ دینی ہوگی دیرپا امن قائم کرنے کے لیے. اور ہم نے تو اپنی پوری فوج جو کونسلروں کی، یو سی چیئرمین، وائس چیئرمین، ڈسٹرکٹ چیئرمین، وائس چیئرمین، میئر، ڈپٹی میئر کی کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص ہم نے تو دی ہے. ہم نے رینجرز کے لیے دی ہے، پولیس کے لیے دی ہے، حکومت کے لیے دی ہے. ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں. تو آئے ہم سے تعاون لیں، ہم تو تیار ہیں. اچھا صرف میڈیا ٹرائل ہوگا اور یہ کہا جائے گا کہ بھائی عزیز آباد سے اسلحہ نکلا اور تو پھر پیپلز پارٹی کا تو یہ یہاں ووٹ بینک نہیں ہے، تو اس کا مطلب سمجھے اگر یہ اس طرح اشاروں کنائیوں میں پولیس بات کرے گی، تعاون کی بات نہیں کرے گی ہم سے. میں نے خود آئی جی اے ڈی خواجہ سے فون کیا، میں نے کہا کہ بھائی اس میں ہمیں کیا کرنا بتائیے، کہہ رہا مدد کریں. میں نے کہا مجھے اجازت دے، میں جاتا ہوں عزیز آباد اور لوگوں کو. میں کہہ رہا ہوں، کوئی اور تو مجھے نہیں کہہ رہا نا. وہ تو آپ کو اجازت نہیں ہے عزیز آباد جانے کی. دیکھیں وہ تو کنفیوژن قائم رکھ کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر چیز کے پیچھے ایک اسٹوری ہو. اسٹوری کریڈیبل ہونی چاہیے. فریہ ادریس، لوگوں کا اعتماد حکومت پر، حکومتی اداروں پر، انتظامی اداروں پر اٹھ رہا ہے. جس طرح بے گناہ سیاسی کارکنان کے ساتھ جو کچھ ہوا، 5000 لوگوں کو گرفتار کر کے، جو اس میں سے 4000 کو آپ چھاپوں میں 4000 گرفتار کریں، 3000 کو بعد میں خود بے گناہ سمجھ کے چھوڑ دیں، لیکن بہت سارے لوگوں پر بلا وجہ بھی تشدد ہو. بہت ساری باتیں. ایک اہم بات ہوئی ہے 22 اگست کے بعد، فیصل صفزوری صاحب یہاں پر آ گئے اور پھر فیصل صفزوری صاحب کے حوالے سے انتہائی تکلیف دہ بیانات بھی آئے لندن سے. کیا معاملہ ہے؟ کچھ نے یہ بھی کہا کہ آرٹیکل 6 جو سندھ اسمبلی میں
ہوا اس حوالے سے آپ کو بھی پتہ نہیں تھا مگر شاید ان کو پتہ تھا؟ معاملہ ہے کیا؟ نہیں ہم نے رات کو پالیسی طے کی تھی. آپ نے کہا تھا ڈالیں گے؟ نہیں ہم نے یہ کہا تھا کہ سردار احمد، فیصل سزواری اور خواجہ اظہار الحسن تینوں کوشش کریں گے پیپلز پارٹی PTI کو منانے کی. جیسے ہم نے قومی اسمبلی میں، سینٹ میں یہ آرٹیکل 6 کا سوال ہی ہے، کیونکہ وہ سب کانسٹیٹیوشن کو جانتے ہیں. کیونکہ آرٹیکل 6 کا جو 22 اگست کا واقعہ ہے اس پر اطلاق ہوتا ہی نہیں ہے. ہاں قوانین سیڈیشن کے ہو سکتے ہیں، کوئی ریفرنس بن سکتا ہے، کوئی آئین کی دوسری شق کا اطلاق ہو سکتا ہے، لیکن جہاں تک میری جانکاری اور معلومات، میری نالج ہے کانسٹیٹیوشن کی، اس میں آرٹیکل 6 کا اطلاق اس معاملے پر آپ نہیں ہوتا. نہیں چاہتے تھے کہ یہ ہو؟ چاہنے کی بات ہی نہیں ہے. میں تو کانسٹیٹیوشن کی نالج میں تو سمجھتا ہوں ہی نہیں سکتا. تو صرف عوام کو مطلب اپنے پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کے لیے اگر کوئی پارٹی کرے گی، ہم نے کوشش کی لیکن نہیں مانے، تو پھر انہوں نے مجبوراً جو ہے وہ ریلکٹنٹلی جانے دیا، تو وہ چلا گیا. آپ کو پتا تھا؟ نہیں مجھے پتا نہیں تھا، لیکن عین وقت پہ ہوا. آپ کو نہیں پتا تھا؟ خیر نہیں، لیکن رات کو نہیں رات کو ہم نے طے کیا تھا یہ مجبوری میں اگر ایسا ہو تو پھر جانے دیں. لیکن صاحب کے خلاف کیوں ہو گیا لندن؟ اس میں غلط بات ہے. ان کی اسیسمنٹ غلط ہے. یہاں سے جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری میری بھی اتنی ہے جتنی فیصل سزواری کی ہے، جتنی خواجہ اظہار الحسن بھائی کی ہے، جتنی خالد مقبول بھائی کی ہے. تو زیادہ ہوگی. آپ تو بالکل میری زیادہ ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم کوئی ان کو سمجھانے کے لیے، منانے کے لیے یہاں سے ہم کوئی ان سے رابطہ قائم نہیں کریں گے، کوئی تعلق قائم نہیں کریں گے. انہوں نے 23 اگست کو اگر ہماری حمایت کی تھی، اگر وہ اس حمایت پہ قائم رہنا چاہتے ہیں وہ آرام کریں، علاج کرائیں. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم نے لوگوں کو بے آبرو ہونے سے بچایا ہے، جو پاکستان بنانے والوں کی اولادیں ہیں، جن پر پاکستان دشمنی کی چھاپ لگ رہی تھی صرف اس لیے کہ تحریک کے بانی نے ایسی باتیں کر دی تھی، ہم چاہتے تھے اس چھاپ سے بانی کو الگ کریں، تحریک کو الگ کریں. یہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں؟ یہ لوگ دیکھیں، یہ لوگ اس نظریے کے ساتھ ہیں جو متوسط طبقے کو آگے لانا چاہتا ہے، جو جاگیرداری کو ختم کرنا چاہتا ہے، جو کوٹا سسٹم کو ختم کرنا چاہتا ہے. 60% ٹیکس اگر اسلام آباد کو ہم دیتے ہیں تو ہمیں ہمارے پانی کے مسائل پہلے حل ہونے چاہیے. اسلام آباد اور راول پنڈی میں اگر پبلک ٹرانسپورٹ ہے تو کراچی میں بھی سرکولر ریلوے پبلک، یہ مسائل ہیں، ان پر توجہ دیں. اور مسئلہ پاکستان مرد آباد کہنے والوں کو تو مسترد سب نے کر دیا، اس نعرے کو بھی. بات یہ کہ پاکستان زندہ باد کہنے والوں کو قبول کیوں نہیں کیا جا رہا؟ وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. آج ہم نے خصوصی طور پر آ کے PIB کالونی پروگرام کیا. ڈو گیو می یور فیڈ بیک آن مائی فیس بک پیج اور مائی ٹویٹر اکاؤنٹ. اپنا اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. ہم پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.